अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण बट। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। एयर होस्टेसेस को बावकार यूनिफॉर्म में दुनिया के सफर पर जाते देखकर कई बच्चियों के दिल में एयर होस्टेस बनने की ख्वाहिश पैदा होती है। जैसे ही वो अपने इस ख्वाब का जिक्र फैमिली में करती हैं, तो इन्हें तरह तरह के सवालों और सोशल प्रेशर का सामना करना पड़ता है। कोई इन्हें कहता है कि ये शोबा पाकिस्तानी लड़कियों के लिए ठीक नहीं, तो कोई कहता है कि इसके लिए शायद बहुत ज्यादा सिफारिश या करोड़ों रुपए चाहिए होंगे। आज हम इन तमाम गलत फहमियों की दीवारें गिराएंगे। हम आपको बताएंगे कि कैसे एक आम पाकिस्तानी घराने की बेटी बगैर किसी सिफारिश और बगैर लाखों रुपए खर्च किए अपनी काबिलियत और खुद एतमादी से एयर होस्टेस बन सकती है। एयर होस्टेस बनने के लिए कौन सी तालीम, ट्रेनिंग और दूसरी महारतों की जरूरत है। एयर होस्टेस सिलेक्ट करने का तरीकाकार क्या होता है। सैलरी के अलावा एयर होस्टेस के कौन से अलाउंस इसकी तनख्वाह लाखों में पहुंचा देते हैं। पाकिस्तानी एयर होस्टेस इंटरनेशनल एयरलाइंस में कैसे जॉब हासिल कर सकती हैं। अगर आपका एयर होस्टेस की जानिब से दिल भर जाए तो आपके पास और कौन सी बेहतरीन ऑप्शंस मौजूद होती हैं। इन तमाम सवालों के जवाब आज हम बहुत सादा अंदाज में जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें, ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आप तक मुसलसल पहुंचती रहें। एयर होस्टेस बनने के लिए सबसे पहला सवाल एजुकेशन का है। पाकिस्तान में PIA, फ्लाईजना, एयरसियाल, सीरीन एयर वगैरह एयर होस्टेस के लिए कम से कम तालीम इंटरमीडिएट यानी 12वीं पास तक मांगती हैं। अगर आपने FA, FSC, ICOM या A लेवल्स किया हो, आप जॉब की दरख्वास्त दे सकती हैं। यहाँ अहम बात यह है कि आपकी नंबर कम से कम 60% होने चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन यानी BA, BS मुकम्मल कर लिया है तो ये आपका प्लस पॉइंट साबित होगा। तालीम के साथ साथ आपकी अंग्रेजी और उर्दू जुबान बहुत मजबूत होनी चाहिए। ये जरूरी नहीं कि आप अंग्रेजों की तरह बोले, लेकिन आपको अपनी बात वाज़े तौर पर समझाना और दूसरे की बात सुनकर इसका सही जवाब देना आना चाहिए। याद रखिए कि जहाज पर आपका सामना दुनिया भर के लोगों से होगा, इसीलिए आपकी बोलचाल का अंदाज ही आपकी कामयाबी की कुंजी है। एयर होस्टेस का शोबा पर्सनालिटी और एटिकेट्स के हवाले से बहुत हसास है। पाकिस्तान में एयरलाइंस ने कद और वजन के मखसूस मयार मुकर्रर कर रखे हैं। आमतौर पर एयर होस्टेस के लिए कम से कम कद 5 फुट 2 इंच या 3 इंच होना लाजमी है। कद की इस शर्त की एक तकनीकी वजह है। आपका हाथ जहाज के अंदर मुसाफिरों के सर के ऊपर बने सामान रखने के केबिन्स तक आसानी से पहुंच सके, ताकि जरूरत पड़ने पर आप मुसाफिरों की मदद कर सके। कद के साथ साथ आपका वजन आपके कद के तनासुब से होना चाहिए, जिसे आमतौर पर बॉडी मास इंडेक्स यानी BMI कहा जाता है। एयरलाइंस ऐसी लड़कियों को तरजीह देती हैं जो जिस्मानी तौर पर एक्टिव और तंदुरुस्त नजर आएं। जहाज की ड्यूटी कई घंटों की होती है, इसमें आपको मुसलसल खड़े रहकर काम करना पड़ता है। इसके अलावा आपके हाथ, बाजू और चेहरे पर कोई नुमाया निशान या टैटू नहीं होना चाहिए। अब सवाल ये है कि एयर होस्टेस की जॉब के लिए अप्लाई कब किया जाए। जब किसी एयरलाइन में एयर होस्टेस की जॉब्स आती हैं तो इसका इश्तिहार अखबारात या एयरलाइन की वेबसाइट पर दिया जाता है। भर्ती का अमल आमतौर पर वॉक इन इंटरव्यू से शुरू होता है, जहां आपको अपने 80 डॉक्यूमेंट्स लेकर एयरलाइन की बताई जगह पर जाना होता है। पहला मरहला कद और वजन चेक करने का होता है। अगर आप इसमें पूरा उतरती हैं तो आपको इब्तदाई इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। यहाँ आपकी पर्सनैलिटी, ड्रेसिंग और बात करने के अंदाज को परखा जाता है। इसके बाद ग्रुप डिस्कशन का मरहला आता है, जहाँ चंद उम्मीदवारों को एक साथ बिठाकर कोई टॉपिक दिया जाता है। इसका मकसद ये देखना होता है कि आप दूसरों के साथ मिलकर काम कैसे करती हैं और क्या आप में टीम वर्क की सलाहियत मौजूद है या नहीं। फाइनल इंटरव्यू सबसे अहम होता है, जहां एयरलाइन के आला हुक्काम आपसे मुख्तलिफ सवालात करते हैं। वो आपके एतमाद, दबाव में काम करने की सलाहियत और आपकी मुस्कुराहट समेत तमाम अवामिल को नोट करते हैं। इंटरव्यू में कामयाबी के बाद अगला अहम मरहला मेडिकल टेस्ट का होता है। एयरलाइन आपको अपने मंजूर शुदा अस्पताल या डॉक्टर के पास भेजती है, जहां आपका तफसीली मुआयना किया जाता है। इसमें खून के टेस्ट, एक्सरे, हेयरिंग टेस्ट शामिल होते हैं। एविएशन कवानीन के मुताबिक एक एयर होस्टेस का मुकम्मल तौर पर सेहतमंद होना जरूरी है, क्योंकि इसे फिजा में हजारों फुट बुलंदी पर काम करना होता है, जहां हवा का दबाव मुख्तलिफ होता है। अगर कोई उम्मीदवार किसी दायमी बीमारी का शिकार हो तो इसे भर्ती नहीं
نہیں کیا جاتا۔ اس میڈیکل ٹیسٹ کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ آپ پرواز کے دوران مسافروں کی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کو بھی برقرار رکھ سکیں گی۔ جب آپ میڈیکل ٹیسٹ پاس کر لیتی ہیں تو آپ کو ایئر لائن کی جانب سے آفر لیٹر یعنی ملازمت کی پیشکش کا خط جاری کر دیا جاتا ہے، جو آپ کی زندگی کے ایک نئے اور شاندار باب کا آغاز ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ایئر ہوسٹس کی نوکری صرف مسافروں کو کھانا پیش کرنا ہے، لیکن ٹریننگ کے دوران یہ غلط فہمی مکمل طور پر دور ہو جاتی ہے۔ منتخب ہونے کے بعد آپ کو 3 سے 6 ماہ کی سخت ٹریننگ دی جاتی ہے۔ اس ٹریننگ میں سب سے اہم حصہ سیفٹی اینڈ ایمرجنسی پروسیجرز یعنی حفاظتی اور ہنگامی طریقہ کار کا ہوتا ہے۔ آپ کو سکھایا جاتا ہے کہ اگر جہاز میں آگ لگ جائے تو اسے کیسے بجھانا ہے، اگر جہاز کو زمین پر ہنگامی طور پر اتارنا پڑے تو مسافروں کو سلائڈنگز کے ذریعے کیسے باہر نکالنا ہے، اور اگر کسی مسافر کی طبیعت اچانک بگڑ جائے تو اس کی مدد کیسے کرنی ہے۔ آپ کو جہاز کے دروازے کھولنے، بند کرنے اور ہنگامی آلات کو استعمال کرنے کی ٹریننگ دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ گرومنگ کی کلاسز ہوتی ہیں جن میں آپ کو میک اپ کرنے کا صحیح طریقہ، بال بنانے کا سٹائل، چلنے کا انداز اور یونیفارم پہننے کے آداب سکھائے جاتے ہیں۔ یہ تربیت اتنی جامع ہوتی ہے کہ آپ کی پوری شخصیت کو بدل کر رکھ دیتی ہے اور آپ کو ایک عام لڑکی سے ایک پروفیشنل ایویشن آفیسر بنا دیتی ہے۔ پاکستان میں ایک جونیئر ایئر ہوسٹس کی پہلی تنخواہ عام طور پر 60,000 سے 90,000 روپے کے درمیان ہوتی ہے۔ یہ صرف بنیادی تنخواہ ہے۔ اس کے ساتھ انہیں فلائنگ الاؤنس بھی ملتا ہے، یعنی آپ جتنے گھنٹے جہاز میں سفر کرتی ہیں اس کے حساب سے آپ کو اضافی پیسے دیے جاتے ہیں۔ اگر آپ انٹرنیشنل فلائٹس پر جاتی ہیں تو آپ کو ڈالر یا غیر ملکی کرنسی میں ڈیلی الاؤنس بھی ملتا ہے، جو آپ کی مجموعی آمدنی کو لاکھوں میں لے جا سکتا ہے۔ تنخواہ کے علاوہ ایئر لائن آپ کو اور آپ کے خاندان کو سال میں کئی مفت یا انتہائی سستے ہوائی ٹکٹ فراہم کرتی ہے۔ آپ کو اور آپ کے والدین کو بہترین میڈیکل انشورنس دی جاتی ہے اور آپ کو پک اینڈ ڈراپ یعنی گھر سے ایئرپورٹ تک لانے اور لے جانے کی سہولت بھی ملتی ہے۔ یہ تمام امارات اس پیشے کو پاکستان کی پرکشش ترین پیشوں میں سے ایک بناتی ہیں۔ ایئر ہوسٹس کے لیے ترقی کے مواقع بھی ہوتے ہیں۔ آپ اپنے کیریئر کا آغاز جونیئر کریو کے طور پر کرتی ہیں، پھر تجربے کے ساتھ آپ سینئر کریو بن جاتی ہیں۔ اس کے بعد آپ پرسر یا فلائٹ انچارج کے عہدے تک پہنچ سکتی ہیں، جو پورے جہاز کے عملے کا سربراہ ہوتا ہے۔ اگر آپ فضا میں کام کرتے ہوئے تھک جائیں یا خاندانی وجوہات کی بنا پر زمین پر کام کرنا چاہیں تو آپ ایئر لائن کے گراؤنڈ سٹاف، ٹریننگ ڈپارٹمنٹ یا مینجمنٹ میں بھی جا سکتی ہیں۔ بہت سی ایئر ہوسٹس بعد میں ٹرینر بھی بن جاتی ہیں اور نئی آنے والی لڑکیوں کو ٹرین بھی کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے پاکستان کی کسی ایئر لائن میں 2 یا 3 سال کا تجربہ حاصل کر لیا ہے تو آپ کے لیے ایمریٹس، قطر ایئر ویز، اتحاد ایئر ویز جیسی انٹرنیشنل ایئر لائنز کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ ان ایئر لائنز میں تنخواہ لاکھوں میں ہوتی ہے اور آپ پوری دنیا کی سیر بھی کر سکتی ہیں۔ اس لیے آپ کو اپنی پہلی جاب کو ہی منزل نہیں مان لینا چاہیے، بلکہ اپنی سکلز پر مسلسل کام کرتے ہوئے انہیں مزید پالش کرنا چاہیے۔ ایویشن کی دنیا میں تجربہ کبھی ضائع نہیں جاتا اور آپ کی یہ مہارت زندگی بھر آپ کے کام آتی ہے۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ والدین اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایک انتہائی باعزت اور محفوظ پیشہ ہے۔ ایئر لائنز اپنی خواتین ملازمین کی حفاظت کا خاص خیال رکھتی ہیں اور انہیں ایک پروفیشنل ماحول فراہم کرتی ہیں۔ امید ہے آپ کو پاکستان میں ایئر ہوسٹس بننے کا پورا طریقہ کار اور اس سے جڑے ہر سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ ابھی بھی آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے گا، ہم اس کا جواب ضرور دیں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ان لڑکیوں اور ان کے والدین کے ساتھ لازمی شیئر کریں جو ایئر ہوسٹس بننا چاہتی ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کمرشل پائلٹ بن کر مسافر جہاز کیسے اڑا سکتے ہیں تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ PIA نے UK اور کینیڈا جانے والے اپنے مسافروں کی ایک بہت بڑی مشکل کیسے حل کر دی ہے۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔